अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने मुरक्कब इज़ाफ़ी के बारे में पढ़ा था, जो मुरक्कब नाक़िस की तीसरी क़िस्म है। तो आज की क्लास में हम मुरक्कब इज़ाफ़ी को जो है मज़ीद पढ़ने वाले हैं। लेकिन क्लास शुरू करने से पहले मुरक्कब इज़ाफ़ी को मैं थोड़ा सा दोहरा देता हूँ, ताकि आपके ज़हन में मुरक्कब इज़ाफ़ी का टॉपिक ताज़ा हो जाए और आप आज की क्लास को बआसानी समझ पाएँ। देखिए, मुरक्कब इज़ाफ़ी के बारे में हमने जाना कि दो इस्मों के ऐसे मुरक्कब को कहते हैं जिसमें पहले इस्म की निस्बत दूसरे इस्म की तरफ की गई हो। ठीक है जी। उसके बाद हमने जाना कि मुरक्कब इज़ाफ़ी के पहले इस्म को जिसकी निस्बत दूसरे इस्म की तरफ की जा रही हो उसे मुज़ाफ़ कहते हैं, और दूसरे इस्म को जिसकी तरफ निस्बत की गई हो उसे मुज़ाफ़ इलैह कहते हैं। ठीक है जी। आसान लफ्ज़ों में जिस इस्म को निस्बत दी जाए उसे मुज़ाफ़ कहते हैं, और जिस इस्म के साथ निस्बत दी जाए उसे मुज़ाफ़ इलैह कहते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। उसके बाद हमने मुज़ाफ़ के क़वाइद और मुज़ाफ़ इलैह के क़वाइद भी जान लिए। मुज़ाफ़ के अंदर हमने दो पॉइंट्स याद रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होता। ठीक है जी। और दूसरा पॉइंट, मुज़ाफ़ का एराब हल्का होता है। अब एराब हल्का होने से क्या मुराद है, यानी जो मुनसरिफ अस्मा होते हैं, ठीक है ना, जो तनवीन वाले होते हैं, उनका एराब हल्का होगा, चाहे फिर वो जमा मुकस्सर हो चाहे वो जमा मुअन्नस सालिम हो। बात क्लियर होगी। ठीक है जी। उसके बाद हमने मुज़ाफ़ इलैह के अंदर एक कायदा जाना था, एक पॉइंट जाना था कि मुज़ाफ़ इलैह हमेशा ही मजरूर हुआ करता है। मुज़ाफ़ इलैह हमेशा ही मजरूर हुआ करता है, यानी हालत जर में आता है। बात क्लियर होगी। तो ये हमने पिछली क्लास में जान लिया है। अगर आपने पिछली क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए। तो आज की क्लास में हम मुसन्ना और जमा की इजाफत को सीखने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिएगा और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो जैसा कि अब आपने जान लिया कि मुज़ाफ़ के क़वाइद के अंदर आपने दो पॉइंट्स को याद रखना है। सबसे पहला कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम दाखिल नहीं होता, और दूसरा पॉइंट मुज़ाफ़ का एराब हल्का होता है। अब ये जो दूसरा पॉइंट है मुज़ाफ़ का एराब हल्का होता है, इस पर आपने फोकस करना है। इसका क्या मतलब है, यानी जो मुनसरिफ अस्मा है, तनवीन वाले अस्मा हैं, चाहे वो जमा मुकस्सर हैं चाहे वो जमा मुअन्नस सालिम हैं, उनका एराब अगर हल्का करना हो तो हम क्या करते हैं भाई, जैसे कलमुन है, ये मुनसरिफ है ना, तनवीन वाला है और वाहिद है, तो अगर हम इसको मुज़ाफ़ की जगह पर लाएंगे तो हम लिखेंगे कलमुन से कलमु, एक पेश को हटा देंगे। इसको कहते हैं एराब का हल्का होना। बात क्लियर होगी ना। और अगर ये जमा मुकस्सर हो, जमा मुकस्सर क्या है, कलम की, अक़लामुन, अफ़आलुन के वजन पर, तो अगर ये मुज़ाफ़ की जगह पर आया तो हम लिखेंगे अक़लामु, एक पेश को हटा देंगे। ठीक है जी। और जमा मुअन्नस सालिम, ये भी तनवीन के साथ होते हैं, तो अगर ये मुज़ाफ़ की जगह पर आया तो हम लिखेंगे मुस्लिमातु। ठीक है ना। तो तनवीन का एराब हल्का करना ये बिल्कुल आसान है। दो पेश है तो एक पेश, दो ज़बर है तो एक ज़बर, दो ज़ेर है तो एक ज़ेर, ये बिल्कुल आसान है। लेकिन अब आपने याद रखना है, मुसन्ना मुज़क्कर और मुअन्नस और जमा मुज़क्कर सालिम के अंदर भी जो है एराब हल्का होगा। ये हमारा आज का टॉपिक है। क्या कहा मैंने, मुसन्ना मुज़क्कर मुअन्नस और जमा मुज़क्कर सालिम के अंदर भी एराब हल्का होगा। अब आपके जहन में एक सवाल पैदा हो जाएगा कि मुनसरिफ अस्मा जो होते हैं उनका एराब तो हम पहचान लेते हैं तनवीन के जरिए, ठीक है ना, जैसे मुस्लिमुन हालत रफा, मुस्लिमन हालत नसब, मुस्लिमिन हालत जर। ठीक है ना। तो इसका एराब हमने पहचान लिया तनवीन के जरिए। लेकिन मुसन्ना और जमा मुज़क्कर सालिम का एराब हम न तो तनवीन से पहचानते हैं न तो ज़बर ज़ेर पेश से पहचानते हैं, तो उनका एराब हल्का कैसे होगा ये हमने समझना है। देखिए, मुसन्ना मुज़क्कर मुअन्नस और जमा मुज़क्कर सालिम का एराब न तो तनवीन से पहचाना जाता है, ना ही ज़बर ज़ेर पेश से पहचाना जाता है, बल्कि आवाज से पहचाना जाता है। किससे पहचाना जाता है भाई, आवाज से। ठीक है ना। जैसे कलमुन है, ये वाहिद है ना, इसका मुसन्ना क्या है, कलमानी, और हालत नसब और जर कलमैनी। मुस्लिमुन है, इसका जमा क्या है, जमा मुज़क्कर सालिम, मुस्लिमूना, और हालत नसब और जर मुस्लिमीना। ठीक है जी। तो ये जो मुसन्ना के अंदर आनी आईनी साउंड है ना, इससे हम पहचानते हैं। आनी से हमें पता चलता है ये हालत रफा है मुसन्ना के अंदर, आईनी से हमें पता चलता है ये हालत नसब और जर है मुसन्ना के अंदर। ठीक है जी। ऊना,
اونا سے ہمیں پتا چلتا ہے یہ جمع مذکر سالم ہے، حالت رفع ہے، اور اینا سے ہمیں پتا چلتا ہے یہ حالت نصب اور جر ہے جمع مذکر سالم کے اندر۔ بات کلیئر ہوگی نا؟ تو مثنیٰ اور مثنیٰ مذکر مؤنث اور جمع مذکر سالم کا اعراب ہم آواز سے پہچانتے ہیں، اور یہ آواز بنتی کیسے ہے اس کو سمجھ لو۔ آنی، آئینی، آئینی، اونا، اینا، اینا۔ تو یہ آواز تبھی آپ کے منہ سے نکلے گی جب اس میں نون ہوگا۔ اگر آپ ایک سیکنڈ کے لیے اس نون کو ہٹا لو نون کو، اب پڑھ کے بتاؤ۔ مسلمانی سے مسلمہ نون ختم، مسلمین سے مسلمائی نون ختم، مسلمون سے مسلمو نون ختم، مسلمین سے مسلمی نون ختم۔ تو جب ہم نے نون کو نکال دیا، اب ہم یہاں پر آنی، آئینی، اونا، اینا ساؤنڈ کو اچھے طریقے سے نہیں نکال رہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ ہو گیا اس کا اعراب ہلکا کرنا، کیونکہ مثنیٰ اور جمع مذکر سالم کا اعراب آواز سے پہچانا جاتا ہے، آنی، آئینی، اونا، اینا ساؤنڈ سے۔ جب نون کو یہ ہم نے نکال دیا، اب یہ پراپر ساؤنڈ نہیں نکلے گا، تو اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ یہ ہو گیا اس کا اعراب ہلکا۔ ہم نے نون کو نکالنا ہے مثنیٰ مذکر مؤنث کے اندر اور جمع مذکر سالم کے اندر، تو اسے کہا جائے گا اعراب ہلکا ہونا۔ لیکن یہ کب کرنا ہے بھائی؟ جب یہ مثنیٰ مذکر مؤنث اور جمع مذکر سالم مضاف کی جگہ پر آئے گا۔ اب اگر مثنیٰ اور جمع مذکر سالم مضاف الیہ کی جگہ پر آئے گا تو نون کو نہیں ہٹانا ہے، اعراب کو ہلکا نہیں کرنا ہے، بلکہ نون کو ایز اٹ از ویسے ہی لکھنا ہے، پورے لفظ کو ویسے ہی لکھنا ہے۔ بس وہاں پر مضاف الیہ کے اندر خیال رکھنا ہے اعراب کا، کہ ہم نے وہاں پر حالت جر میں اس کو لانا ہے، کیونکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوا کرتا ہے۔ اگر مضاف کی جگہ پر آیا تو ایک تو الف لام نہیں لگانا ہے اور اعراب ہلکا کرنا ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ یہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے۔ اب میں آپ کو مثال دوں گا، مثال کے ذریعے آپ کو انشاءاللہ سارا سمجھ میں آ جائے گا۔ پہلے میں جو مرکبات آپ کو سکھاؤں گا اس میں کیا ہوگا کہ ہم مثنیٰ اور جمع مذکر سالم کو جو ہے مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے، ٹھیک ہے جی، مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے۔ اور جب ہم مثنیٰ اور جمع مذکر سالم کو مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے تو وہاں پر نون نہیں گرے گا۔ کیوں نہیں گرے گا؟ کیونکہ مضاف الیہ کے اندر ایک ہی قاعدہ ہے کہ وہاں پر مجرور ہوا کرتا ہے۔ اگر کوئی اسم وہاں پر آئے گا مضاف الیہ کی جگہ پر تو وہ حالت جر میں لکھا جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ پہلے ہم کیا کریں گے؟ پہلے ہم مثنیٰ اور جمع مذکر سالم کو کہاں پر لائیں گے؟ مضاف الیہ کی جگہ پر۔ پھر اس کے بعد ہم جو ہے مثنیٰ اور جمع مذکر سالم کو مضاف کی جگہ پر لائیں گے، وہاں پر ہم نے اعراب کو ہلکا کرنا پڑے گا۔ وہ مرکبات بھی آپ انشاءاللہ سیکھ لیجیے گا۔ اب ہم جو ہے اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلا مرکب ہم یہاں پر لیتے ہیں، جیسے مسلمان کی کتاب۔ میں نے ابھی یہ واحد کی بات کی، ٹھیک ہے نا؟ ابھی ہم اس کے بعد جو ہے مثنیٰ کی بھی بات کریں گے، پہلے آپ اس کو سمجھو۔ میں نے کہا مسلمان کی کتاب، یہ آپ کو بنانا آ جائے گا، یہ میں نے آپ کو کل بھی سکھایا ہے، ٹھیک ہے نا؟ مسلمان کی کتاب، پہلے آپ نے اس کو سمجھنا ہے، اس اردو مرکب کو سمجھنا ہے۔ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ اردو زبان میں مضاف الیہ پہلے آتا ہے اور مضاف بعد میں آتا ہے، لیکن جب ہم عربی میں اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو مضاف کو پہلے لکھتے ہیں اور مضاف الیہ کو بعد میں لکھتے ہیں۔ تو اردو میں مضاف الیہ پہلے ہے، کیا؟ مسلمان، اور کتاب مضاف ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے کتاب کو پہلے لکھنا ہے۔ کتاب کی عربی کیا ہے؟ کتابن، اور مسلمان کی عربی کیا ہے؟ مسلمن، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم نے کتاب کو جب پہلے لانا پڑے گا، اب کتاب کی عربی کتابن ہے اور مضاف کا قاعدہ ہے نہ الف لام داخل ہوگا اور اعراب ہلکا ہوگا، تو کتابن سے کیا بنے گا؟ کتابو، ایک پیش کے ساتھ آ گیا ہمارا مضاف۔ اب مسلمان ہے، یہ ہمارا مضاف الیہ ہے۔ مسلمان کی عربی ہے مسلمن۔ اب مضاف الیہ کے بارے میں آپ نے جانا ہے کہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوا کرتا ہے، حالت جر میں ہوا کرتا ہے، اور یاد رہے مضاف الیہ اکثر معرفہ بھی ہوا کرتا ہے، یہ بھی میں نے آپ کو کل بتایا ہے۔ تو ہم نے لکھنا ہے المسلمی، مضاف الیہ، کتاب المسلمی، کتاب المسلمی، مسلمان کی کتاب، ٹھیک ہے نا؟ یہ میں نے آپ کو کل بھی سکھایا ہے۔ لیکن اب ہم چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی جانب۔ اب ہم نے یہاں پر مثنیٰ کو جو ہے نا مضاف الیہ کے اندر لانا ہے۔ جیسے میں کہوں دو مسلمانوں کی کتاب، بات کو سمجھنا، دو مسلمانوں کی کتاب، کتاب کتنی ہے؟ کتاب ایک ہے، لیکن مسلمان کتنے ہیں؟ مسلمان دو ہیں۔ تو دو مسلمان ہماری مضاف الیہ ہے اور کتاب جو ہے یہ مضاف ہے۔
किताब की अरबी है किताबुन और दो मुसलमानों की अरबी क्या है? मुस्लिमानी। ठीक है ना? तो किताब को हमने लाना है पहले, किताबुन से किताबु एक पेश के साथ, एराब हल्का हो गया और ना ही अलिफ लाम आया। ठीक है जी। दो मुसलमानों की अरबी है मुस्लिमानी और ये मुजाफ इलैह की जगह पर आ रहे हैं और मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर हुआ करता है। तो मुस्लिमानी का हालत जर क्या है? मुस्लिमाइनी है ना? मुस्लिमाइनी, मुस्लिमानी, मुस्लिमाइनी, मुस्लिमाइनी। तो मुस्लिमाइनी हमारा हालत जर है। तो जब ये मुजाफ इलैह की जगह पर आया तो ये खास भी बनेगा अलिफ लाम लगाने से, तो ये बनेगा अल मुस्लिमाइनी, किताबु अल मुस्लिमाइनी, किताबुल मुस्लिमाइनी, दो मुसलमानों की किताब। बात क्लियर होगी? इस तरीके से जो है आपने इसको बनाना है। अब चले आगे। अब अगर मैं कहूं मुसलमानों की किताब, अब मैंने जमा का सीगा बताया, मुसलमानों की किताब, किताब एक ही है लेकिन अब मुसलमान बहुत सारे हैं। मुसलमानों की किताब, मुसलमानों जो है ये मुजाफ इलैह है और किताब मुजाफ है, लेकिन अरबी में किताब को पहले लिखेंगे। किताब की अरबी किताबुन, तो हम पहले मुजाफ को लाएंगे, किताबु एक पेश को काट दिया। अब क्या बचा? मुसलमानों। और मुसलमानों की अरबी क्या है? बहुत सारे मुसलमानों की मुस्लिमूना। ठीक है ना? तो हमने इसको मुजाफ इलैह की जगह पर लाना है, लेकिन मुस्लिमूना हालत रफा है, इसका हालत नसब और जर क्या है? मुस्लिमीना। तो जब ये मुजाफ इलैह की जगह पर आएगा तो अलिफ लाम भी लगाना है, खास बनाना है, मारिफा बनाना है, तो ये बनेगा अल मुस्लिमीना। तो क्या बना? किताबु अल मुस्लिमीना। मिलाने की सूरत में किताबुल मुस्लिमीना, मुसलमानों की किताब। बात क्लियर होगी? अब चलिए मुअन्नस की तरफ। दो मुसलमान औरतों की किताब। अब दो मुसलमान औरतें मुजाफ इलैह है और किताब मुजाफ है। किताब की अरबी किताबुन और दो मुसलमान औरतों की मुस्लिमतानी। ठीक है ना? तो किताब को पहले लिखेंगे कैसे? किताबु एक पेश के साथ। ठीक है ना? और मुसलमान औरतों की अरबी है मुस्लिमतानी, लेकिन जब मुजाफ इलैह की जगह पर आएंगी तो हमने इसको हालत जर में लाना है और हालत जर क्या है? मुस्लिमतानी, मुस्लिमतैनी, मुस्लिमतैनी। तो हमने लिखना है अल मुस्लिमतैनी अलिफ लाम के साथ, मारिफा। ठीक है ना? तो क्या बना? किताबु अल मुस्लिमतैनी, दो मुसलमान औरतों की किताब। अब हम जमा बनाएंगे, जैसे मुसलमान औरतों का घर। अब हमने बहुत सारी मुसलमान औरतें लाई यहां पर, मुसलमान औरतों का घर। अब घर एक है और मुसलमान औरतें बहुत ज्यादा हैं। मुसलमान औरतें क्या है? ये मुजाफ इलैह है और घर मुजाफ है। मुसलमान औरतों की अरबी है मुस्लिमातुन और घर की अरबी है बैतुन, तो बैतुन को पहले लाओ, लेकिन हम जब मुजाफ बनाएंगे इसको तो हमने लिखना है बैतु एक पेश के साथ। और मुसलमान औरतों की अरबी है मुस्लिमातुन, लेकिन जब इसको मुजाफ इलैह की जगह पर लेकर आएंगे तो इसको हालत जर में लाना है और मारिफा भी बनाना है। तो क्या बनेगा? अल मुस्लिमाती। तो क्या बना? बैतुल मुस्लिमाती, मुसलमान औरतों का घर। ठीक है जी। दो लड़कों की गाड़ी। अब गाड़ी एक है और लड़के दो हैं। दो लड़कों की अरबी है वलादानी और गाड़ी की अरबी है सय्यारतुन, तो गाड़ी को पहले लिखो सय्यारतु एक पेश के साथ। और दो लड़कों की अरबी है वलादानी। अब ये मुजाफ इलैह की जगह पर आ रहे हैं तो हमने हालत जर लाना है, वलादानी, वलादैनी, वलादैनी, तो हम लिखेंगे अल वलादैनी, सय्यारतु अल वलादैनी, सय्यारतुल वलादैनी, दो लड़कों की गाड़ी। ठीक है ना? लोगों के दिल, ये जमा है, दिलों की अरबी है सुदूरुन और लोगों की अरबी है अन्नासु। ठीक है ना? तो क्या लिखेंगे? दिल को हम पहले लाएंगे तो लिखेंगे सुदूरु और लोगों की अरबी हम लिखेंगे यहां पर अन्नासु की जगह अन्नासी। तो क्या बना? सुदूरुन्नासी, सुदूरुन्नासी, लोगों के दिल। कुरान में है ना अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास, वहां पर सुदूरी है लेकिन हमने क्या लिखा? सुदूरु। माना सेम है, वहां पर भी माना सेम है। अल्लज़ी जो वसवसे डालता है, फी सुदूरिन्नास लोगों के दिलों में। ठीक है ना? तो वहां पर माना सेम है। अब यहां पर सुदूरी क्यों आया? ये वजह है। ठीक है ना? पूरी अरबी जुबान में किसी भी इस्म का हालत जर में आना, इसकी दो वजूहात हैं। एक वजह जो है वो हमारे सामने है, जो मुजाफ इलैह हम पढ़ रहे हैं, और एक और वजह है वो इंशाल्लाह हमने आगे पढ़नी है। जब हम हरूफ जारह वगैरह को पढ़ेंगे इंशाल्लाह, हरफ को पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह सारा समझ में आ जाएगा। ठीक है इंशाल्लाह? तो इसको भी आपने समझना है। अब हम जमा मुकस्सर की मिसाल लेंगे। जैसे मैं कहूँ, पहले मैं मुसन्ना लूंगा, जैसे दो लड़कों का कलम। अब दो लड़के जो है ये मुजाफ इलैह है और कलम हमारा मुजाफ है। कलम की अरबी कलमुन और दो लड़कों की वलादानी।
ٹھیک ہے نا. تو قلم کو پہلے لکھو, قلم ایک پیش ہٹا کر. دو لڑکوں کی عربی ولدانی, لیکن اس کو حالت جر میں لاؤ, ولدینی, اور خاص بھی بناؤ الولدینی. تو کیا بنا, قلم الولدینی, دو لڑکوں کا قلم. ٹھیک ہے نا. اب ہم کہیں گے لڑکوں کا قلم, یعنی بہت سارے لڑکوں کا قلم. اب لڑکے بہت سارے ہیں لیکن قلم ایک ہے. قلم کی عربی قلمن, اور لڑکوں کی عربی اولادن, افعال کے وزن پر, یہ جمع مکسر ہے. تو ہم لکھیں گے قلم مضاف ہے, اور لڑکوں کی عربی ہے اولادن, لیکن ہم نے اس کو خاص بھی بنانا ہے اور حالت جر میں لانا ہے. مضاف الیہ کا قاعدہ ہے. تو ہم لکھیں گے الاولادی, الاولادی. تو کیا بنا, قلم الاولادی, اور ملانے کی صورت میں قلم الاولادی, لڑکوں کا قلم. لڑکوں کی گاڑی, تو کیا لکھیں گے بھائی, سیارۃ الاولادی, سیارۃ الاولادی. بات کلیئر ہوگی. تو یہ بالکل ایزی ہے. ہم نے کیا کیا, ہم نے مثنی مذکر اور مؤنث اور جمع مذکر سالم کو جو ہے مضاف الیہ کی جگہ پر لایا. ٹھیک ہے نا. آپ نے اب ایسے ہی جو ہے مرکبات بنانے ہیں, لیکن اب ہم کیا کریں گے, اب ہم یہاں پر مثنی مذکر مؤنث اور جمع مذکر سالم کو جو ہے مضاف کی جگہ پر لائیں گے. پھر دیکھیں گے کہ مرکبات کیسے بنتے ہیں, اور یہ ہمارا ٹاپک بھی ہے آج کا. جیسے میں کہوں لڑکے کے دو قلم. اب دیکھیے مرکب کیسا میں نے بنایا, لڑکے کے دو قلم. ابھی تک ہم کیا بنا رہے تھے, ہمارا قلم ایک ہوتا تھا, لڑکے دو ہوتے تھے. دو لڑکوں کا قلم, دو لڑکوں کی گاڑی, گاڑی ایک ہوتی تھی, لڑکے دو ہوتے تھے. لیکن اب دیکھ لیجئے میں نے کیا کہا, میں نے کہا لڑکے کے دو قلم. اب دو قلم کی بات کر رہا ہوں میں. اب لڑکے کی عربی کیا ہے, ولدن, اور دو قلم کی عربی ہے قلمانی, ہے نا, قلمانی. تو اب دیکھ لیجئے پہلے مضاف کون ہے اور مضاف الیہ کون ہے. لڑکے جو ہے یہ کیا ہے بھائی, لڑکا جو ہے, لڑکا ہمارا یہاں پر مضاف الیہ ہے, اور دو قلم جو ہے یہ مضاف ہے. تو جب دو قلم کو ہم مضاف کی جگہ پر لائیں گے تو دو قلم کی عربی ہے قلمانی. تو جب قلمانی مضاف کی جگہ پر آیا تو اب کیا ہوگا بھائی, اعراب ہلکا ہوگا, قلمانی. تو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ اگر ہمارا مثنی مضاف کی جگہ پر آئے گا تو اعراب ہلکا ہوگا, اور قلمانی اس کا اعراب آنی ساؤنڈ سے پہچانا جاتا ہے, تو ہم نے نون کو ہٹانا ہے. تو کیا بنا, قلما, نون ختم ہو گیا تو بن گیا قلما. اور لڑکے کی عربی کیا ہے, ولدن. تو اس کو جب ہم مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے تو الف لام لگائیں گے ساتھ میں, تو یہ بنے گا الولدی. تو کیا بنا, قلما الولدی, قلما الولدی. کیا مطلب, لڑکے کے دو قلم, لڑکے کے دو قلم. ٹھیک ہے نا. اب ہم جمع بنائیں گے اسی سے. اب ہم کہیں گے لڑکے کے قلم. اب ہم نہ دو کہیں گے نہ ہم ایک کہیں گے, ہم کہیں گے لڑکے کے قلم. اب لڑکے کی عربی ہے ولدن, اور قلم, بہت سارے قلم کی عربی کیا ہے, اقلامن. یہ جمع مکسر ہے نا, تو کیا لکھنا ہے بھائی, اقلام. اور لڑکے کی عربی کیا ہے, الولدو سے الولدی. تو کیا بنا, اقلام الولدی, لڑکے کے قلم. ٹھیک ہے نا. اب ہم کہیں گے حامد کی دو گاڑیاں, حامد کی دو گاڑیاں. اب ہم نے دو گاڑیاں یہاں پر لائیں اور حامد ایک ہے. حامد کی عربی ہے حامدن, اور دو گاڑیوں کی عربی ہے سیارتانی. تو سیارتانی کو پہلے لانا ہے نا, لیکن جب مضاف کی جگہ پر آیا تو نون کو ہٹانا ہے, اعراب ہلکا کرنا ہے. تو کیا بنا, سیارتا, نون کو ہٹانا ہے. اور حامد کی عربی ہے حامدن, تو مضاف الیہ کی جگہ پر آئے گا تو اس کو ہم نے حالت جر میں لانا ہے, تو یہ ہم لائیں گے حامدن. تو کیا بنا, سیارتا حامدن, حامد کی دو گاڑیاں. ٹھیک ہے نا. بچے کے دونوں ہاتھ یا بچے کے دو ہاتھ. اب بچے کی عربی ہے طفلن, اور دو ہاتھ کی عربی ہے یدانی. کیا, یدانی. تو کیا لکھیں گے بھائی, تو دونوں ہاتھوں کو پہلے لائیں گے نا, مضاف ہے نا, یدانی ہے لیکن نون کو ختم کرنا ہے, تو یہ بنے گا یدا. کیا, یدا. اور بچے کو کہتے ہیں طفلن, تو اس کو جب ہم مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے تو ہم لکھیں گے الطفلی. الطفلو کی جگہ الطفلی, حالت جر میں بھی لانا ہے اور خاص بھی بنانا ہے. تو یہ بنا یدا الطفلی, یدا الطفلی, یعنی بچے کے دونوں ہاتھ. جیسے قرآن میں بھی ہے نا, تبت یدا ابی لہب, یدا ابی لہب, ابی لہب کے دونوں ہاتھ, تبت یدا ابی لہب. تو وہاں پر بھی یدا ابی لہب ہے.
ठीक है ना। अभी लहब के दोनों हाथ, यहां पर क्या है, यदा अतिफले, दोनों हाथ बच्चे के। बात क्लियर होगी। हामिद की दोनों आंखें, हामिद की दोनों आंखें, दोनों आंखों की अरबी क्या है, एक आंख की आइनुन और दो की आइनानी, आइनानी। और हामिद की अरबी हामिदुन, तो दो आंखों को पहले लाइए, आइनानी के बदले में क्या लिखेंगे, आइना, नून को हटाना है, एराब हल्का हो गया। और हामिदुन ये हालत रफा है, और मुज़ाफ इलैहि की जगह पर आएगा तो हालत जर, हामिदिन, तो क्या बना, आइना हामिदिन। बात क्लियर होगी। कश्ती के दो सवार, अब कश्ती एक है, सवार दो है। सवार की अरबी है राकिबुन, एक, और दो की राकिबानी, दो सवार। तो हमने दो सवार कहे, तो राकिबानी को पहले लाना है मुजाफ बनाकर, तो जब मुजाफ के अंदर आएगा ये, तो इसका एराब हल्का होगा, तो ये बनेगा राकिबा, नून खत्म। कश्ती की अरबी क्या है, सफीनतुन, तो इसको खास भी बनाना है और हालत जर में लाना है, तो हम लिखेंगे अस्सफीनती, राकिबा अस्सफीनती, कश्ती के दो सवार। ठीक है जी। अब हम कहेंगे जैसे कश्ती के सवार, लेकिन मैंने ये जमा कहा। अब सवार की अरबी है राकिबूना, बहुत सारे, दो की बात नहीं कर रहा हूं मैं अब बहुत सारों की बात कर रहा हूं, राकिबूना। और कश्ती को क्या कहते हैं, सफीनतुन। अब सवार को पहले लाना है, बहुत सारे सवारों को, तो हम लिखेंगे राकिबूना से राकिबू, नून को खत्म कर दिया। और कश्ती की अरबी है सफीनतुन, तो हालत जर में लाना है इसको मुज़ाफ इलैहि की जगह पर, और अलिफ लाम भी लगाना है, तो ये बनेगा अस्सफीनती। तो क्या बनेगा, राकिबू अस्सफीनती। और जब हम इसको मिलाएंगे तो राकिबू का वाव नहीं पढ़ा जाएगा, और अस्सफीनती का अलिफ लाम भी नहीं पढ़ा जाएगा मिलाने की सूरत में, तो ये पढ़ा जाएगा राकिबुस, बा को सीन से मिलाया जाएगा, क्योंकि सीन जो है ये हरूफ शमसी में से है, और हरूफ शमसी से पहले जब अलिफ लाम हो और अलिफ लाम से भी पहले कोई हरफ या लफ्ज हो तो अलिफ लाम दोनों को नहीं पढ़ा जाता। ठीक है ना। तो ये बनेगा राकिबुस सफीनती। बात क्लियर होगी। वादे के सच्चे, अब सच्चे बहुत सारे हैं, ठीक है ना। सच्चे की अरबी है सादिकुन, एक सच्चा, दो की सादिकानी, और बहुत सारों की सादिकूना। अब सच्चे हमारा मुजाफ है, तो लाव मुजाफ की जगह पर सादिकूना नहीं लिखेंगे, नून को नहीं लिखेंगे, क्यों, क्योंकि मुजाफ में क्या होता है, एराब हल्का होता है, तो हम लिखेंगे सादिकू। और वादे की अरबी क्या है, वादुन, तो हम लिखेंगे अल वादी, सादिकू अल वादी, तो क्या बना, सादिकुल वादी, वादे के सच्चे। ठीक है ना। दीन के खादिम, खादिमों की अरबी है खादिमूना, और दीन की अरबी है दीनु। ठीक है ना। तो हम लिखेंगे खादिमू अद्दीनी, खादिमू अद्दीनी, दीन के खादिम। ठीक है ना। मदरसे के असातिज़ा, ये भी जमा है। अब असातिज़ा बहुत सारे हैं, मदरसा एक है, तो हम क्या लिखेंगे, बहुत सारे असातिज़ा की जमा क्या है, मुअल्लिमूना, तो हम लिखेंगे मुअल्लिमू, नून को काटेंगे, मुजाफ की जगह पर है, और मदरसे की अरबी क्या है, अल मदरसती, तो क्या बना, मुअल्लिमू अल मदरसती, और मिलाने की सूरत में मुअल्लिमुल मदरसती। बात क्लियर होगी। मैंने ये जल्दी जल्दी इसलिए समझाया क्योंकि आपने ऊपर ये कायदा जो है अच्छे से समझा है। बस आपने ख्याल रखना है, अगर आपका मुजाफ मुसन्ना हो या जमा हो तो वहां पर आपने नून को क्या करना है भाई, गिराना है। ठीक है ना। हाँ, अब अगर आपका मुजाफ जो है वो जमा मुअन्नस सालिम आ रहा हो या जमा मुकस्सर आ रहा हो, तो वो तनवीन के साथ अगर हो तो आपने एक हरकत को हटाना है, एक हरकत लिखनी है, तो आपका मुजाफ बन गया। इसी तरीके से जो है आपने खुद से प्रैक्टिस करनी है। और हमारा जो ये मुरक्कब इजाफी का टॉपिक है ये अभी चलता रहेगा, इसमें इंशाल्लाह आपको और मज़ीद जो है जानने को मिलेगा और प्रैक्टिस भी हो जाएगी इंशाल्लाह। लेकिन गुजारिश करता हूँ अच्छे से कायदे को समझो, मुजाफ इलैहि को पहले अच्छे से समझो, कवाइद को याद रखो, तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी। अब हम यहाँ पर जो है जुमले बनाएंगे, ठीक है ना। जैसे मैं कहूँ हामिद की दो गाड़ियां बड़ी हैं, इसको समझना। अब ये मुरक्कब नाक़िस नहीं है, ये मुरक्कब ताम है। मैंने अब आपको हामिद की दोनों गाड़ियों की खबर दी। क्या खबर दी, कि हामिद की दो गाड़ियां जो हैं वो बड़ी हैं, ठीक है ना। अब पहले आपने हामिद की दो गाड़ियां, इसको बनाना है क्योंकि ये मुजाफ इलैहि है। हामिद की दो गाड़ियां, हामिद जो है ये मुजाफ इलैहि है, और दो गाड़ियां क्या है, मुजाफ है। दो गाड़ियों की अरबी है सय्यारतानी, और हामिद की अरबी है हामिदुन। तो गाड़ियों को पहले लिखो। सय्यारतानी लिखेंगे नहीं, क्योंकि मुजाफ के अंदर जब ये आएगा तो इसका एराब हल्का करना है, तो हम लिखेंगे सय्यारता, नून को हटा दिया। अब हामिद की अरबी है हामिदुन,
تو ہم نے لکھنا ہے حامدن، تو کیا بنا سیارتا حامدن، تو کیا مطلب حامد کی دو گاڑیاں کیا ہے بڑی ہے نا، تو بڑی کی عربی ہے کبیرن۔ اب چونکہ سیارتا یہاں پر کیا ہے بھائی، یہ مؤنث ہے نا، گاڑی مؤنث ہے عربی کے اندر، تو ہم نے سیارتا کے مطابق ہی جو ہے خبر لانی ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اصل ہمارا یہاں پر مضاف ہے، مضاف الیہ کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کیا جائے گا بلکہ مضاف کو دیکھ کر فیصلہ کیا جائے گا۔ اب آپ پوچھیں گے کیوں؟ کیونکہ مضاف جو ہوتا ہے یہ حالت رفع میں بھی آ سکتا ہے، حالت نصب میں بھی آ سکتا ہے اور حالت جر میں بھی آ سکتا ہے، لیکن مضاف الیہ جو ہوتا ہے یہ ہمیشہ ہی مجرور ہوتا ہے، یہ ہمیشہ ہی مجرور ہوتا ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ مبتدا اور خبر کے اندر کیا ہوتا ہے، مطابقت ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، اور مبتدا اگر حالت رفع میں ہو تو خبر بھی حالت رفع، مبتدا اگر حالت نصب میں ہو تو خبر بھی حالت نصب میں ہوگی، مبتدا اگر حالت جر میں ہوگا تو خبر بھی حالت جر میں ہوگی، تو اس لیے اعتبار کیا جائے گا مضاف کا نہ کہ مضاف الیہ کا۔ اس بات کو ذہن میں رکھنا، میں ابھی آپ کو مثال دوں گا، تو ہم کیا لکھیں گے یہاں پر کبیرتان، کیوں ہم نے کبیرتان یہاں پر مؤنث کیوں لایا، کیونکہ سیارتان یہ مؤنث ہے اور یہ مثنی ہے، اسی لیے ہم نے کبیرتان مثنی بھی لایا اور مؤنث بھی لایا، ٹھیک ہے نا۔ اب میں مثال دوں گا، جیسے ہم کہتے ہیں اللہ کا راستہ، راستے کی عربی ہے سبیل اور اللہ کی عربی ہے اللہ، تو اب ہم اس کو بنائیں گے نا مضاف مضاف الیہ کو، تو راستے کو پہلے لائیں گے اللہ کو بعد میں، تو کیا بنا سبیل اللہ، اللہ کا راستہ، ٹھیک ہے نا۔ لیکن قرآن میں آپ دیکھیں گے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، تو وہاں پر ہے فی سبیل اللہ، تو وہاں پر سبیلی ہے، تو سبیلی وہاں پر آیا، معنی یہی ہے سبیل اللہ اللہ کا راستہ، سبیل اللہ اللہ کا راستہ، سبیل اللہ اللہ کا راستہ، معنی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہے، لیکن اب یہاں پر سبیل اللہ آیا قرآن میں، کیوں آیا؟ کیونکہ وہ وجہ ہے وہاں پر، کیونکہ وہاں پیچھے فی آ رہا ہے۔ دیکھیں پوری عربی زبان میں کسی بھی اسم کا حالت جر میں آنا اس کی دو وجوہات ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ ایک تو ہو گیا مضاف الیہ اور ایک الگ ایک وجہ ہے، وہ انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے جب ہم حروف جارہ وغیرہ کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہاں ہے فی سبیل اللہ، ٹھیک ہے نا، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، اور نہ کہو اسے جو مارے جائیں اللہ کے راستے میں، یہ میں کا ترجمہ فی کر رہا ہے، باقی اللہ کا راستہ وہی معنی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو میں یہ اس لیے کہہ رہا تھا تاکہ آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ مضاف کا اعتبار کیا جائے گا، مضاف کے اعتبار سے جو ہے خبر لائی جائے گی، ٹھیک ہے نا، اس بات کو یاد رکھنا۔ اب ہم اس کی جو ہے ترکیب کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ سیارتا کیا ہے، یہ ہمارا مضاف ہے اور حامدن مضاف الیہ ہے، مضاف اور مضاف الیہ مل کر مبتدا، کبیرتان خبر ہے، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہوا۔ بات کلیئر ہوگی؟ یہ بالکل آسان ہے، اس کی ایسے ہی آپ نے جو ہے پریکٹس کرنی ہے۔ اب میں کہوں گا بچے کے دونوں ہاتھ چھوٹے ہیں، پہلے بچے کے دونوں ہاتھ کی عربی بناؤ، چھوٹے کو چھوڑو، وہ تو ہم خبر دے رہے ہیں، وہ آ جائے گا انشاءاللہ، وہ آسان ہے۔ ہم نے کہا بچے کے دونوں ہاتھ، اب بچہ جو ہے یہاں پر کیا ہے بھائی، یہ ہمارا مضاف الیہ ہے اور دونوں ہاتھ کیا ہے، یہ مضاف ہے، تو دونوں ہاتھوں کو جب مضاف کی جگہ پر لائیں گے، دونوں ہاتھوں کی عربی پہلے معلوم ہونی چاہیے، یدانی دو ہاتھ، ٹھیک ہے نا۔ تو جب ہم یدانی کو مضاف کی جگہ لائیں گے تو نون کو گرانا ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اعراب ہلکا کرنا ہے، تو یہ بنے گا یدا، کیا بنا یدا، اور بچے کی عربی ہے طفلن، تو جب ہم اس کو مضاف الیہ کی جگہ پر لائیں گے تو اس کو حالت جر میں بھی لائیں گے اور خاص بھی بنائیں گے، معرفہ بنائیں گے الف لام کے ذریعے، تو یہ بنے گا یدا الطفل، یدا الطفل، لام زیر لی، ٹھیک ہے نا، مجرور ہوتا ہے نا ہمارا مضاف الیہ، تو کیا بنا یدا الطفل، کیا ہے بھائی چھوٹے ہیں۔ اب چھوٹے کی عربی ہے صغیرن، تو میں لکھوں گا صغیرتان۔ اب میں نے یہ صغیرتان کیوں لکھا، میں نے یہاں پر یہ مثنی لایا، یہ آپ کو پتا ہے کہ یدا جو ہے یہ مثنی ہے، اسی لیے میں نے یہاں پر صغیرتان مثنی لایا، لیکن میں نے صغیرتان مؤنث بھی لایا، یہ کیوں لایا؟ کیا یدان یہاں پر مؤنث ہے؟ اگر یہ مؤنث ہے تو کیوں ہے یہ آپ مجھے کامنٹ باکس میں بتائیں گے۔ اگر آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ مؤنث کیوں ہے تو آپ ضرور جو ہے مجھے کامنٹ کیجئے گا، اور یہ میں نے آپ کو جنس کے ٹاپک میں پڑھایا ہے کہ ہاتھ مؤنث کیوں ہے، ناک جو ہے یہ مذکر ہے لیکن ہاتھ مؤنث ہے، یہ کیوں ہے یہ مجھے آپ بتائیں گے، اسی لیے میں نے خبر بھی کیا لائی، صغیرتان، ٹھیک ہے جی۔
बच्चे के दोनों हाथ छोटे हैं। बात क्लियर होगी। लड़के के 2 कलम खूबसूरत है। लड़के के 2 कलम, अब 2 कलम की अरबी है कलमानी और लड़के की अरबी है वलदुन। तो हम लिखेंगे पहले कलमा, कलमा, नून को खत्म कर दिया, और लड़के की अरबी क्या है भाई? वलदुन। तो हम लिखेंगे अल वलदी। तो क्या बना? कलमा अल वलदी। लड़के के 2 कलम खूबसूरत है, तो क्या लिखेंगे? जमीलानी। जमीलानी क्यों लिखा भाई? क्योंकि कलमा जो है ये मुसन्ना है, इसीलिए मैंने जमीलानी भी लिखा। कलमा जो है ये मुजक्कर है, इसीलिए मैं जमीला भी मुजक्कर ही लिखा। कलमा जो है ये हालत रफ़ा है, इसलिए मैं जमीलानी भी हालत रफ़ा ही लिखा। कलमा ये यहां पर हमारा क्या है? मुजाफ इलल मारिफा है। क्या है भाई? मुजाफ इलल मारिफा है ना, तो मुब्तदा हमारा मारिफा और खबर नकीरा होती है। बात क्लियर होगी। ये सारा हमारा टॉपिक जो है रिलेट करता है पिछले टॉपिक्स के साथ। अगर आपने पिछले टॉपिक्स को देखा है इंशाअल्लाह तो आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है जी। अब मैं कहूंगा मिस्र के मुसलमान मालदार हैं। अब मिस्र की अरबी है मिस्र, ठीक है ना, इसको ऐसे ही लिखा जाएगा, ये अलम है। और मुसलमान की अरबी क्या है? मुस्लिमूना। लेकिन मैंने ये बहुत सारे मुसलमान कहे, जमा। मिस्र के मुसलमान, मुसलमानों की अरबी है मुस्लिमूना। तो हम मुसलमानों को पहले लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे? मुस्लिमू, नून को खत्म करेंगे। क्यों? एराब हल्का किया। और मिस्र की अरबी मिस्रा, मुस्लिमू मिस्रा। शहर के नाम भी गैर मुनसरिफ है यहां पर, तो हम लिखेंगे मुस्लिमू मिस्रा। क्या? मिस्र के मुसलमान क्या है? मालदार हैं। मालदार की अरबी क्या है? ये जमा है ना, मालदार हैं। क्योंकि हमारा मुस्लिमू यहां पर जमा है, तो हमने खबर भी जमा लानी है। और मालदार की अरबी है अगनियाउ, अफ़इलाउ के वजन पर, ये जमा मुकस्सर है। तो क्या बना? मुस्लिमू मिस्रा अगनियाउ। मिस्र के मुसलमान मालदार हैं, ठीक है ना। दीन के खादिम नेक हैं, तो क्या आएगा? खादिमू अद्दीनी सालिहूना। मदरसे के असातिज़ा ज़हीन है, मुअल्लिमू अल मदरसती अज़कियाउ। अज़कियाउ भी जो है ये भी जमा मुकस्सर है। बात क्लियर होगी। तो इस तरीके से जो है आपने जुमले बनाने हैं और प्रैक्टिस करनी है, खूब प्रैक्टिस करनी है। अगर कहीं पर समझ ना आ रहा हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं इंशाल्लाह, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछा करें, इंशाल्लाह हम आपकी रहनुमाई ज़रूर करेंगे। ये बिल्कुल आसान है, आपने इसी तरीके से जो है जुमले बनाने हैं, ये मुरक्कबात बनाने हैं ताकि आपको प्रैक्टिस हो। अगर आप गलत भी करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इंशाल्लाह आपकी प्रैक्टिस उससे हो जाएगी, आपकी इस्लाह उससे हो जाएगी और आप अच्छे तरीके से जो है आगे फ्यूचर में जो है मुरक्कबात, जुमले वगैरह बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्लास अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस क्लास से फ़ायदा हुआ है तो अपने दीनी भाइयों और बहनों में इसको लाज़मन शेयर कर दीजिए। मिलता हूं इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए आप खुश रहें, सलामत रहें, अमन व हिफाजत में रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जान जा जान से भी प्यारा है, जान जा जान से भी प्यारा है, रहनुमा मुस्तफा हमारा।